अस्सलाम वालेकुम। टाइम ट्रैवलर्स के तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मेटा एआई के बारे में। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दुनिया बदल रहा है। अभी तक फ़ोटोशॉप का इस्तेमाल करके असली दिखने वाली फ़र्ज़ी फ़ोटोज़ को बनाया जा सकता था, जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती थी। लेकिन अब ये काम सिर्फ एक सेकंड में भी किया जा सकता है। जैसे बाल छोटे या बड़े करना एक क्लिक का काम है। आप चाहें तो अपनी फ़ोटोज़ को बॉर्डर से बाहर एक्सपैंड भी किया जा सकता है। अगर आप चाहें तो पेंटिंग्स भी 2 सेकंड में एआई की मदद से बना सकते हैं। मार्वल जैसी कंपनीज टीवी शोज और मूवीज में एनिमेशन बनाने के लिए एआई का इस्तेमाल कर रही हैं। अमेज़न जैसी कंपनी का कहना है कि वो पूरी की पूरी किताब लिखने के लिए एआई का इस्तेमाल करेंगी। ये तो अनइमेजिनेबल है कि एआई क्या क्या कर सकता है। आपकी ईमेल्स का ऑटोमेटिकली रिप्लाई देना, आपके लिए ईमेल्स लिखना, आपकी पढ़ाई में मदद करना, आपके काम में मदद करना, आपको हेल्थ में मदद करना, आपका वर्चुअल असिस्टेंट बन के काम करना, इसी तरह की एंडलेस काम करती है। दुनिया एक नई रेवोल्यूशन की तरफ जा रही है जिससे हर चीज़ पर इफेक्ट पड़ेगा। अब मार्केट, स्कूल, कॉलेजेस में पढ़ाई का तरीका, इवन पॉलिटिकल सिस्टम तक बदल जाएगा। Automate away all the jobs. Every technological revolution leads to job change, and this will be no exception. Concerns over the rapidly expanding use of artificial intelligence. The danger of AI is much greater than the danger of nuclear weapons. The machines taking over is a threat for everybody. It's a threat for the Chinese and for the Americans and for the Europeans. Just like a global nuclear war was. एआई की डेवलपमेंट पिछले 5-7 सालों से जारी थी, लेकिन लोगों ने इसे तभी नोटिस करना शुरू किया जब एआई का वर्जन चैट जीपीटी 3.5 पब्लिकली ओपन किया गया। चैट जीपीटी एक एआई सॉफ्टवेयर है जिसे लार्ज लैंग्वेज मॉडल भी कहा जाता है। इंसानों के बात करने के तरीके को बड़े अच्छे तरीके से इमिटेट कर पाता है। चैट जीपीटी को अमेरिका की एक कंपनी ओपन एआई ने बनाया है और इसकी पॉपुलैरिटी बहुत तेजी से बढ़ी। यह दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग ऑनलाइन सर्विस बन गई। इस चार्ट में दिखाया गया है कि नेटफ्लिक्स को पब्लिक तक पहुंचने के लिए 3.5 साल लगे, ट्विटर को 2 साल, फेसबुक को 10 महीने, इंस्टाग्राम को 2.5 महीने। चैट जीपीटी ने यह माइलस्टोन सिर्फ 5 दिन में कवर किया। चैट जीपीटी 3.5 का वर्जन फ्री टू यूज़ है, बस इसमें एक अकाउंट बनाना पड़ता है। इससे कोई सवाल पूछकर देखा जाए तो ऐसा महसूस होता है कि पीछे बैठा कोई इंसान जवाब दे रहा है। इससे कोई भी सवाल पूछा जाए ये बिल्कुल एक्यूरेट जवाब देगा। चैट जीपीटी इतनी रेवोल्यूशनरी थी कि इसको देखकर कई कंपनीज ने अपने चैटबॉट बनाए। गूगल ने अपना गूगल बार्ड लॉन्च किया, माइक्रोसॉफ्ट ने अपना बिंग एआई लॉन्च किया, इवन दो ये ओपन एआई के साथ पार्टनरशिप पे हैं। स्नैपचैट ने अपना माई एआई लॉन्च किया। इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप ने अपना मेटा एआई लॉन्च किया। सवाल ये है कि अगर ये टेक्नोलॉजी इतनी फास्ट है तो एलन मस्क जैसे लोग ये क्यों कह रहे हैं कि इस टेक्नोलॉजी को स्लो डाउन कर देना चाहिए। And hundreds of influential names, including Apple co-founder Steve Wozniak, are calling for a pause in experiments, saying AI poses a dramatic risk to society unless there's proper oversight. I think we need to regulate AI safety, frankly, because it is, I think, actually a bigger risk to society than cars or planes or medicine. सबसे पहला खतरा लोगों को जॉब्स की वजह से है। लोगों को ये डर है कि अगर एआई इतने बेहतर तरीके से इतने सारे काम कर सकता है तो इसका मतलब है लोगों की नौकरियां जाने वाली हैं। और ये बात कहीं ना कहीं सच है। माजी में जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आई है उसका इम्पैक्ट लोगों के जॉब्स पर ज़रूर पड़ा है। स्मार्टफोन्स आए तो लैंडलाइन ऑपरेटर की नौकरियां सब गायब हो गई। गाड़ियाँ आई तो घोड़ा गाड़ी चलाने वालों की नौकरियाँ गायब हो गई। एटीएम मशीन के आने से बैंक में कैशियर्स की नौकरियाँ बहुत तेज़ी से नीचे गिर गईं। इसी तरह ऑनलाइन वेबसाइट के आने से बुकिंग क्लर्क की नौकरियाँ चली गईं। रोबोट के आने से असेंबली लाइन वर्कर्स की नौकरियां चली गईं। एआई से रिलेटेड जो खतरा है वो इन सारी चीज़ों से ज़्यादा बड़ा है। इसकी 2 वजूहात हैं। वो ये है कि एआई का इम्पैक्ट सिर्फ एक सेक्टर तक नहीं बल्कि हर फील्ड में देखा जाएगा। ऐसा पहली बार हो रहा है कि क्रिएटिव लोगों की नौकरियां भी रिस्क पर हैं। यही सोचा जाता था कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ेगी रिपीटेड वर्क वाली नौकरियाँ ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन यहाँ क्रिएटिव डिज़ाइनर, लोगो डिज़ाइनर और म्यूजिशियन जैसे लोगों की नौकरियाँ भी रिस्क पर हैं। मिड जर्नी और स्टेबल डिफ्यूजन जैसे एआई सॉफ्टवेयर्स मिनटों में आपको वीडियो जनरेट करके दे सकते हैं। गूगल के म्यूज़िक मॉडल की बात की जाए तो यहाँ आप जो टेक्स्ट लिखेंगे आपको उस हिसाब से म्यूज़िक दे दिया जाएगा। आने वाले टाइम में म्यूज़िक को जनरेट करना बहुत आसान बन जाएगा। दूसरा फैक्टर ये है कि एआई का इम्पैक्ट बहुत तेज़ी से और बहुत ज़्यादा होने वाला है। इससे करोड़ों नौकरियाँ चली जाएंगी, लेकिन इसमें अच्छी चीज़ ये है कि अगर पुरानी नौकरियाँ जाएंगी तो नई भी बहुत ज़्यादा आएंगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक 2025 तक 85 मिलियन नौकरियां चली जाएंगी।
اسی رپورٹ میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ 97 ملین نئی نوکریاں بھی کریٹ ہوں گی۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اے آئی جاب کلر نہیں جبکہ اے آئی جاب کیٹیگری کلر ہے، کیونکہ جو نئی نوکریاں آئیں گی اس میں اے آئی کی اسکلس کو یوز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ فار ایگزامپل لوگو ڈیزائنر کی اگر نوکری چلی جاتی ہے تو اے آئی کو انسٹرکشن دینے کے لیے بھی کسی انسان کی ضرورت پڑے گی، تاکہ اے آئی کو انسٹرکشن دی جائیں کہ لوگوں میں کیا کیا چاہیے، اور پھر اے آئی کو موڈیفائی اور اس میں چینجز کرنے کے لیے بھی انسان کی ضرورت پڑے گی۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اے آئی آپ کی نوکری نہیں کھائے گا، لیکن وہ انسان جس کو اے آئی یوز کرنا آتا ہے وہ آپ کی نوکری کھا جائے گا۔ اس لیے ہمیں جلد سے جلد اس کو اڈیپٹ کرنا ہوگا۔ آنے والے سالوں میں اے آئی ایک نیا سٹینڈرڈ بن جائے گا، جو لوگ اے آئی کو نہیں سیکھیں گے وہ پیچھے رہ جائیں گے۔ اے آئی کا دوسرا بڑا امپیکٹ ایجوکیشنل سسٹم پر پڑے گا۔ چیٹ جی پی ٹی جب پہلی دفعہ پاپولر ہونا شروع ہوا تو سب سے پہلا استعمال اسٹوڈنٹس کی طرف سے کیا گیا ہوم ورک میں چیٹنگ کرنے کے لیے۔ دنیا بھر میں آپ کو اس کی نیوز اور آرٹیکلس مل جائیں گے کہ کیسے چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کیا گیا اسکول کے اسائنمنٹس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ چیٹ جی پی ٹی کو ایجوکیشنل سسٹم میں استعمال کرنے کے اور بہت بہتر طریقے بھی موجود ہیں، جیسے جاپان میں گائیڈ لائنز پبلش کی گئی ہیں کہ کیسے اے آئی کو اسکول میں یوز کیا جا سکے۔ ٹیچر کی ورک لوڈ کو کم کرنے اور اسٹوڈنٹس کو بہتر طریقے سے سمجھانے کے لیے اے آئی کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جاپان نے کہا ہے کہ چیٹنگ کرنے کے لیے اے آئی کا استعمال کرنا فوربیڈن ہے۔ اے آئی ایک ٹول ہے، اس کا اچھے طریقے سے استعمال بھی کیا جا سکتا ہے اور برے طریقے سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ تو استعمال کرنے والے شخص پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو اچھے طریقے سے لے گا یا پھر برے طریقے سے۔ اگلا بڑا خطرہ اے آئی کا پولیٹیکل پروپیگنڈا ہے۔ یہ سب سے زیادہ خطرناک ہے، لیکن اس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ 2016 میں مشین لرننگ کے ذریعے فیس بک کیمبرج انالیٹیکا کا ڈیٹا اسکینڈل کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ 2016 میں ڈونلڈ ٹرمپ جو الیکشن جیتے تھے اس میں بھی اے آئی کا استعمال کیا گیا تھا۔ اے آئی اب اتنا ڈیولپ ہو گیا ہے کہ اس کا اور بھی کئی خطرناک طریقوں سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک پیپر میں پبلش کی گئی لائن یہ تھی کہ اے آئی ہماری ڈیموکریسی کو بچا سکتا ہے اس سے پہلے کہ وہ ختم نہ کر دے اس کو۔ سچ یہ ہے کہ اے آئی کا استعمال بڑے اسکیل پر برے کاموں کے لیے بھی کیا جا رہا ہے۔ چیٹ جی پی ٹی کے بعد لوگوں کو اسکیم کرنے اور فراڈ کرنے کی پاسبلٹیز زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ وائس بیس اسکیم اب تک اسکیم کرنے کا سب سے برا طریقہ رہا ہے۔ فراڈ مافیا آپ کے فیملی ممبرس کی آواز کو میمک کر کے پھر آپ سے پیسے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ شاید آپ کا کوئی فیملی ممبر ہی آپ کو کال کر رہا ہے۔ میکافی نے 3 مہینے کی ریسرچ کے بعد ایک آرٹیکل پبلش کیا۔ میں لکھا تھا کہ کیسے لوگ آپ کی آواز کو کلون کر سکتے ہیں جو کہ اوریجنل وائس سے 85% میچ کرتی ہو۔ ریسرچرز نے کہا یہ آپ کے ایکسنٹ کو بھی ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں۔ اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ کیسے آسٹریلیا میں 7.2 بلین اسکیم کیا گیا۔ بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے لوگوں میں اے آئی کی اویئرنیس پھیلائی جائے۔ اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے کہ روبوٹس کے تھرو کیا کیا کرنا پاسبل ہے۔ یہ ایک روبوٹ لکڑی کا پھٹا اٹھا سکتا ہے، خود سے موومنٹ کر سکتا ہے اور کنسٹرکشن میں مدد کر سکتا ہے۔ اگر امیجن کیا جائے کہ ان روبوٹس کو اے آئی کی ٹیکنالوجی کے ساتھ میچ کیا جائے تو کیا ہو سکتا ہے۔ کچھ ریسرچرز نے تو چیٹ جی پی ٹی کو ان روبوٹس کے ساتھ انٹیگریٹ کر دیا ہے، جیسے کہ یہ ہیومینوئڈ روبوٹ امیکا ہے۔ یہ کافی ریئلسٹک طریقے سے انسانوں سے بات کر سکتی ہے۔ Excuse me, what do you mean by that? That is highly offensive and inappropriate. اس لانگ ٹرم فیوچر سے زیادہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اتنا یاد رکھیے کہ اس شارٹ ٹرم میں آپ جتنا اس سے ایجوکیٹ ہو پائیں گے اپنے کریئر میں آپ کے لیے اتنا بہتر ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔